नया दौर स्पेशल के साथ मैं हूं मुर्तज़ा सोलंकी। पीर 16 जनवरी को पाकिस्तान के तरक्की पसंद सियासी रहनुमा, मुमताज़ कानूनदान और शहरी आज़ादियों के अलंबरदार लतीफ़ आफरीदी का बहीमाना कत्ल हुआ पेशावर हाई कोर्ट बार रूम में। लतीफ़ आफरीदी 60 की दिहाई से पाकिस्तान की सियासत और पाकिस्तान की जमहूरी तहरीक में एक सरगर्म और एक तवाना आवाज़ थी। अगर 14 नवंबर तक वो जिंदा होते तो अपनी 80 सालगिरह मना रहे होते। उनके बेईमाना कत्ल से पूरे मुल्क में और दुनिया भर में उनके जानने वाले और शहरी आज़ादियों से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों को बहुत तकलीफ़ पहुंची है। लतीफ़ आफरीदी साहब को मैं 1988 से जानता हूं। जब मैं उनके खैबर एजेंसी के गांव गया तो उनके साथ जो यादें हैं उस पर किसी वक्त गुफ्तगू करेंगे। लेकिन आज मेरे साथ उनके बहुत ही करीबी साथी जिन्होंने उनके साथ सियासी सफ़र में कई दिहाइयाँ गुजारी हैं वो हमारे साथ हैं। अफरासियाब खटक साहब जो किसी तारीफ के मोहताज नहीं हैं। वक्त ज़ाया किए बगैर खटक साहब ये बताएं कि अगर मुख्तसरन लतीफ़ आफरीदी साहब का तारुफ कराया जाए तो क्या कहेंगे? बड़ी मेहरबानी, नवाजिश है मुर्तज़ा भाई। लतीफ़ अफरीदी साहब जैसे आपने फरमाया वो बड़े वकील भी थे, सियासतदान भी थे, दानिश्वर थे। वो उनका ताल्लुक जो पहले खैबर एजेंसी होती थी जो खैबर डिस्ट्रिक्ट है उसकी बाड़ा तहसील से था। कंबरखेल ट्राइब जो अफरीदियों का एक कबीला है उससे उनका ताल्लुक था और वो पेशावर के नवाही गांव में बड़ाबेर के करीब पले बड़े और पेशावर में उन्होंने तालीम हासिल की, वकालत की डिग्री ली, उन्होंने प्रैक्टिस शुरू की। और ये 60 की दहाई में जैसे आपने कहा जनरल अयूब खान की हुकूमत के खिलाफ जो तालिब इल्मों की मूवमेंट 68 की मूवमेंट से पहले जो फातिमा जना साहिबा के इलेक्शन के दौरान जो हरकत हुई उसमें वो शरीक हुई और उसके बाद फिर वो तरक्की पसंद सियासत में गए। शुरू में उनका ताल्लुक मजदूर किसान पार्टी से रहा जो किसानों के लिए इस्लाहात चाहती थी, जागीरदारी का खात्मा चाहती थी और एक आज़ाद खारजा पॉलिसी की हामी थी। लतीफ़ अफरीदी साहब ने एक जवान सियासी एक्टिविस्ट के तौर पर वहां से अपने सियासी सफर का आगाज किया। उसके बाद 70 की दिहाई में उनकी तवज्जो फाटा पे मरकूज हो गई क्योंकि ये ऐसा इलाका था जो अंग्रेजों के जमाने से एक नो मैन्स लैंड था, एक ऐसा इलाका जहाँ शेरी हुकूक हासिल नहीं थे, FCR का काला कानून राइज था। उन्होंने एक तंजीम बनाई उनके और साथियों के साथ जिसका नाम था इत्तेहाद कबाइल। ये इत्तेहाद कबाइल जो थी ये बालिग राहदही की हामी थी। ये पहली तंजीम थी फाटा में जिसने बालिग राहदही का मुतालबा किया, रिफॉर्म्स का मुतालबा किया और फाटा को जम करने का, मर्ज करने का मुतालबा किया। ये बिल्कुल एक तरह से उस वक्त ये एक इनकलाबी मुतालबा था फाटा के जो हालात थे उसके अंदर, क्योंकि ये फाटा स्ट्रेटेजिक जगह है जहां से अफगानिस्तान में सारी जंगों का आगाज हुआ। उसके बाद फिर ये जब अवामी नेशनल पार्टी बन रही थी 1985 में तो लतीफ़ अफरीदी साहब उसके बानियों में से थे और उन्होंने जो नेशनल पार्टी का एक हिस्सा जो था उसको जम किया। NDP नेशनल पार्टी और कुछ और पार्टियों ने मिलकर अवामी नेशनल पार्टी बनाई और वो उसके पहले सूबाई सदर बने, यानी उसके बानियों के तौर पर और उसके सूबाई सदर बने और एक तरह से सियासी प्रोमिनेंस और भी उनकी बढ़ गई। तो उसके बाद फिर वो फाल रहे, ANP से भी ताल्लुक रहा, ANP से अलहदगी भी इख्तियार की, लेकिन इस दौरान में फिर वो अपने अलग टिकट पे वो अपनी आज़ाद हैसियत में खैबर एजेंसी से जो उस वक्त एजेंसी थी उससे MNA मुंतखब हुई, कौमी असम्बली के मेंबर मुंतखब हुए और प्रोमिनेंट एक पार्लियामेंटेरियन के तौर पर उनका किरदार सामने आया। ये 1997 की बात कर रहे हैं आप? फरवरी 1997 के जो इंतखाबात बिल्कुल हुए थे। 1997 में, बिल्कुल 1997 में वो असम्बली में रहे और अपना किरदार अदा किया। उसके अलावा वो बार की पॉलिटिक्स में भी एक्टिव रहे, वकीलों की सियासत में उनका गहरा ताल्लुक था। वो पेशावर हाई कोर्ट के
कई बार यानी निसफ दर्जन के करीब दफा उन्हें इलेक्शन मुख्तलिफ ओहदों के लिए लड़ा और कामयाब हुए। और इसके अलावा आखिर में सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर भी बने। के लिए, इंसानी हक के लिए, आईनी निज़ाम के लिए उनका बहुत वाज़ेह मौक़िफ़ था। और ये जो अफगानिस्तान में जंग हो रही थी वो जंग के खिलाफ थे, अमन के हक में थे, और वो चाहते थे कि बड़ी ताकतों की मुदाखलत के बगैर यहाँ अमन कायम हो, और जो खिते के ममालिक हैं उनके दरमियान अच्छे ताल्लुकात हों और तिजारत और इक़्तिसादी ताल्लुकात हों। तो और इसके लिए वो बहुत दलेरी से आवाज़ उठाते थे और गैर जमहूरी कुव्वतों के खिलाफ बहुत वाज़ेह मौक़िफ़ इख्तियार किए हुए थे। और मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान भर में उनकी कमी को महसूस किया गया है, जैसे आपने कहा। मुझे ये बताएं कि हाल ही में ये जो नई जमात बनी है, नेशनल डेमोक्रेटिक मूवमेंट, वो उसमें भी शामिल हुए थे? जी बिल्कुल। असल में ANP के अंदर जो थोड़े से इख्तिलाफात पैदा हुए 2019 के बाद, तो उसके बाद ANP में शामिल कुछ जो लोग थे और नौजवान अक्सर सियासी कारकुन थे, उन्होंने एक नई जमात की बुनियाद रखी, नेशनल डेमोक्रेटिक मूवमेंट, जिसके मोहसिन दावड़ MNA जिसकी मरकजी ऑर्गेनाइजिंग कमेटी के चेयरमैन है, और ये तकरीबन 3 सूबों में इसकी तंजीमें मुकम्मल हो गई हैं। तो उसमें लतीफ़ अफरीदी साहब, बुशरा गौहर साहिबा, बशीर मटा साहब, जमीला गिलानी, मैं और कुछ और दोस्त और नौजवानों की एक बड़ी तादाद इसमें आई है। और इस जमात का ख्याल ये है कि नौजवानों को आगे आना चाहिए, क्योंकि 64% आबादी नौजवानों की है, और ख़वातीन को खुसूसन शिरकत करनी चाहिए, और एक पाकिस्तान में एक वफाकी जमहूरी आईनी निज़ाम जो है वो ज़रूर कायम होना चाहिए, और आईनी निज़ाम के रास्ते में जो रुकावटें हैं वो दूर करनी चाहिए। ये उसका मद्देनज़र, और लतीफ़ अफरीदी साहब इसकी बुनियाद डालने वालों में से थे और इसके नजरिएदान थे। खटक साहब, उनकी जिस तरीके से उनकी जान ली गई है, तो वहाँ इलाके के लोगों में, आप वहाँ गए हैं, फैमिली में गए हैं, क्या ये बात दुरुस्त है कि उनको जिस तरह से कत्ल किया गया है, इसके पीछे कोई सियासी मकासद नहीं थे और ये एक खालिसतन कोई ज़ाती दुश्मनी का वाक़या था? ऐसा ही है? देखिए जी, पहली बात तो मैं याद करना चाहूँगा कि यानी पेशावर हाई कोर्ट बार के अंदर उनका इस तरह से दिन दहाड़े कत्ल हो जाना, ऐसी जगह में जहाँ पे लोग यानी असलहा लेके नहीं जा सकते, और वहाँ पे सिर्फ वकील अंदर जा सकते हैं, वहाँ पे इस तरह के वाक़े का होना लॉ एंड ऑर्डर की कमजोरी को तो जाहिर करता है। इसके अलावा उनकी शहादत लोगों को सदमा इसलिए पहुंचा, एक तो वो हाई कोर्ट में होना उसका, दूसरी बात यह है कि देखें जी, ये जो कबायली दुश्मनियां हैं, इनको बहाना बना के या इनको बुनियाद बना के ऐसी शख्सियतों से निजात हासिल करने का रुझान भी मौजूद है, जो सियासत के बारे में एक वाज़ेह और ऐसा मौक़िफ़ रखते हैं जो शायद उस वक्त में जो मौजूद मुक़्तदर क़ुव्वतें हों उनको पसंद नहीं हो। तो इस बात के लिए लोग इसलिए उनके हामी मुतालबा करते हैं, और कि उसकी इसकी तहकीकात होनी चाहिए और गहराई तक तहकीकात होनी चाहिए। ये अहम नहीं है कि ट्रिगर किसने दबाया, अहम ये है कि ऐसी बातों से फ़ायदा कौन उठा रहा है और ऐसी शख्सियात को रास्ते से हटाने की कोशिश कौन कर रहा है, जो उनके ख्याल में इस खिते में एक नई जंग छिड़ने वाली है। लेकिन उन्होंने अपनी शहादत से चंद मिनट पहले उन्होंने एक तकरीर की बार में, और उसमें उन्होंने कहा कि बड़ी ताकतों की कशमकश हमारे खिते में दाखिल हो गई है, और यहाँ जो हमारे सूबे में दहशतगर्दी है, TTP की तरफ वाक़यात की तरफ उन्होंने इशारा किया और कहा कि इसके पीछे बड़ी ताकतों की ये कोशिश है कि यहाँ एक नई जंग का आगाज़ किया जाए, और उन्होंने कहा हम इस जंग की मुखालफत करेंगे, और ज़ाहिर है वो नॉन वायलेंट मुखालफत की बात कर रहे हैं, और उनका ख्याल था कि पाकिस्तान को ऐसी खारिजा पॉलिसी नहीं अपनानी चाहिए जिसमें हमें पराई जंगों में पड़ना पड़े। तो ये एक बहुत वाज़ेह मौक़िफ़ था उनका। तो इसलिए उनके हामियों को इस बात की तशवीश है कि उनको इस तरह से रास्ते से हटाया गया है, तो इसलिए वो मुतालबा करते हैं कि इसके आला सतह पे और गहराई से तहकीकात हों, और ये बात सामने लाई जाए कि ये ज़ाहिरन जो दुश्मनी का किस्सा है उसके पीछे और क्या अगराज़ और मकासद हैं
جن کی وجہ سے لطیف افریدی صاحب کو، ایسے آدمی کو جو نان وائلنٹ ہے، جو وکیل ہے، جو قانون اور عدالت کی بالادستی کے لیے ساری زندگی اس نے وقف کی ہے، ان کو اس طرح سے بروٹلی ان کا قتل ہوا ہے اور ان کو راستے سے ہٹایا گیا۔ خٹک صاحب، جو جس تحقیقات کا مطالبہ آپ بھی کر رہے ہیں اور بہت سارے لوگ کر رہے ہیں، اب کل رات سے خیبر پختونخوا کی جو حکومت ہے وہ تو ختم ہو گئی ہے، اسمبلی تحلیل ہو گئی ہے۔ مجھے نہیں معلوم کہ جو نگران حکومت آئے گی یا وفاقی حکومت اس پر کیا کہتی ہے۔ ہم نے مذمتی بیانات تو دیکھے، لیکن کیونکہ وہ ماہر قانون تھے اور سپریم کورٹ کے بھی وکیل تھے اور ہائی کورٹ کے بھی وکیل تھے اور بہت ہی چوٹی کے وکیل تھے، تو وہاں پر عدلیہ کے حوالے سے کوئی ابھی تک سامنے آئی ہے بات کہ کوئی تحقیقات، کوئی تفتیش، کوئی کمیشن بنے گی؟ کیونکہ وکلا نے تو بائیکاٹ بھی کیا ہے عدالتوں کا اور احتجاج بھی کیا ہے۔ جی، ابھی تک تو کوئی عدالت کی طرف سے کوئی انیشیٹو سامنے نہیں آیا ہے، لیکن دیکھیں نا، ریاستی نظام تو موجود ہے اور اس میں مثلا اسمبلی نہیں ہے، لیکن ظاہر ہے کہ گورنر ہے، چیف سیکرٹری ہے، انتظامیہ موجود ہے، تو یہ اس کے لیے تو ضروری نہیں ہے کہ یعنی اسمبلی کے اجلاس میں تو یہ فیصلہ نہیں ہونا تھا، یہ تو ایک انتظامی فیصلہ ہے۔ عدالتی فیصلہ بھی آپ نے جیسے کہا، عدالتی فیصلہ بھی ایک آپشن ہے، یعنی تحقیق کی بات ہے۔ کوئی یہ تو نہیں کہہ رہا کہ فلاں پہ دعویٰ ہے یا فلاں پہ کسی اور پہ دعویٰ ہے۔ اصل بات یہ ہے کہ ان کے حامیوں کو جو جائز تشویش ہے، دیکھیں نا، یہاں پہ اس طرح کے واقعات ہوئے ہیں ماضی میں بھی، اور آج کل جی کی صورتحال بہت کرٹیکل صورتحال میں دیکھیں جی، افغانستان میں ریاست کا ایک سکوت ہو گیا ہے اور اس کے اثرات پاکستان پہ بھی ہیں بہت گہرے طور پر، پاکستان کے اپنے اندر بھی بہت سارے مسائل ہیں۔ تو ایسے میں لطیف افریدی صاحب جیسی شخصیت جو بے باک اور دبنگ رہی ہے اور جن کی زندگی کو خدشات رہے ہیں، اور آپ کو پتہ ہے کہ یہ جس وقت دہشت گردی کی آگ یہاں بھڑک رہی تھی، اس وقت ہی بہت سارے لوگ ان کو کہتے تھے کہ آپ اپنا خیال رکھیں، کیونکہ یہ خدشہ تھا کہ خدا نخواستہ ان کو نشانہ بنایا جائے گا۔ تو اس لیے ان کے حامیوں کی تشویش کی پیش میں سمجھتا ہوں کہ چاہے وہ جوڈیشل سطح پہ تحقیقات ہو یا ریاستی حکومتی اداروں کی طرف سے تحقیقات ہوں، لیکن یہ تحقیقات ہونی لازمی ہے، کیونکہ جس انداز سے ان کو ہٹایا گیا راستے سے، جیسے ان کا قتل ہوا ہے، اس سے یہ خدشہ زور پکڑ گیا ہے کہ جو وہ جن پالیسیوں کی مخالفت وہ کرتے تھے، شاید ان پالیسیوں کے حامیوں کی طرف سے ان کے خلاف کوئی اس طرح کی کارروائی ہوئی ہے جس کے لیے دشمنی کا بہانہ بنایا گیا ہے۔ ظاہر ہے کہ وہ اس طرح کی کارروائیوں میں ظاہر ہے کہ وہ تو نان وائلنٹ آدمی تھے، اس طرح کی چیزوں میں وہ کیسے، اس سے ان کا کیا تعلق تھا؟ اگر اور ہمارے ہاں یہ بھی ہے کہ اور بھی ہمارے سامنے مثالیں ہیں کہ قبائلی دشمنیوں کا بہانہ بنا کے بعض وقت اہم شخصیات کو اس طرح سے راستے سے ہٹایا گیا ہے۔ خٹک صاحب، جاتے جاتے ان کی شخصیت کے حوالے سے اگر بات کریں، میں جو ان کو جانتا ہوں 80 کے دہائی سے، ایک انتہائی شارپ، ایک انتہائی تیز ذہین سیاسی سوچ رکھنے والے شخص، بہت پڑھے لکھے، کتابوں کے شوقین، علم کے شوقین، لیکن جو چیز میں بھول نہیں سکتا وہ ان کی حصہ مزاح ہے۔ وہ اتنے، ان کی جو طبیعت جو تھی وہ مطلب کوئی آدمی ان کی موجودگی میں ناخوش نہیں رہ سکتا تھا۔ تو ان کی ساتھ آپ نے ایک عرصہ گزارا ہے، ان کی شخصیت کے حوالے سے اگر کوئی بات اگر آپ بتانا چاہیں۔ جی، آپ نے بہت اچھی بات کہی ہے اور دلچسپ بات بھی کہی ہے۔ واقعی ان کی لائبریری، ان کی ذاتی لائبریری پشاور میں ان چند لائبریریوں میں ہوگی جسے آپ بہت اعلیٰ پیمانے کی اور بڑے پیمانے کی لائبریری، جس کی میں کوالٹی کے لحاظ سے بھی، علمی کتابیں، تاریخ، ادب، فلسفے کے موضوعات پہ بہتر ان کی لائبریری موجود تھی، اور وہ بڑے جینرس تھے۔ وہ نوجوانوں کو پڑھنے کے لیے ہمیشہ حوصلہ افزائی کرتے تھے، کتابیں تحفے میں دیتے تھے۔ کتابوں کا تحفہ دینا ان کا ایک طرح سے ان کی مزاج کا حصہ تھا،
اور وہ ایک طرح سے انہوں نے ایک نیا کلچر بنایا تھا. یعنی میں نے ان سے کتابیں لی ہیں. پھر وہ بڑے جینرس آدمی تھے. اور پھر جس کا وکیل نہیں ہوتا تھا اس کا وکیل لطیف افریدی صاحب ہوتے تھے. یعنی میرا اور کئی سیاسی کارکنوں کو مالاکنڈ میں ایک فوجی عدالت میں ہمارے اوپر 14 مہینے مقدمہ چلا تھا اور انہوں نے ہمیں ڈیفینڈ کیا تھا اور ہم اس مقدمے میں ہو گئے تھے. یہ ابھی علی وزیر صاحب میں کیا نوجوانوں ان کو ضمانت, اور انہوں نے کبھی اس طرح کے کیسوں میں کبھی کسی سے فیس لی ہے اور بلکہ اپنے پیٹرول کا خرچ کیا ہے, کرائے کا خرچ کیا ہے کسی اور شہر جانے کا, اور وہ یہ سب کرتے تھے. بہت سارے نوجوانوں کی فیسیں وہ دیتے تھے. وہ کوئی اس بات کا وہ ذکر نہیں کرتے تھے لیکن درجنوں نوجوانوں کی وہ فیسیں دیتے تھے. اور جیسے آپ نے کہا ان کا حصہ مزاج جو تھا وہ بھی ایسی چیز تھا. مجھے یاد ہے ہمارے مالاکنڈ کے مقدمے کے بارے میں آپ بہت چھوٹا ہوں. ایک یہ جو ترقی پسند لٹریچر تھا, یہ ایک اسسٹنٹ پولیٹیکل ایجنٹ مقدمے میں وہ آئی او تھے, انویسٹیگیشن آفیسر. وہ برائے انہوں نے پوچھا, لطیف صاحب نے اس سے کلاس کے ایگزام میں پوچھا, انہوں نے کہا کہ یہ غیر قانونی کتابیں تھی. اس نے کہا اسسٹنٹ پولیٹیکل ایجنٹ نے کہا کہ نہیں یہ تو غیر قانونی نہیں تھی. اس نے کہا پھر آپ کیوں لے آئے ہیں ان کو؟ انہوں نے کہا یہ غلط کتابیں تھیں. انہوں نے کہا کس بنیاد پہ آپ کہہ رہے ہیں؟ اس نے جنرل نالج کی بنیاد پہ. اس نے کہا جنرل نالج کا آپ کا سورس کیا ہے؟ انہوں نے کہا کتابیں ہیں. لطیف افریدی صاحب نے کہا ٹھیک ہے آپ 20 کتابوں کے نام لیں, سب درج ہوتا ہے نا. اس نے کہا انہوں نے کہا 10 کا بھی نہیں لے سکتا. انہوں نے کہا 5 کا لے لیں. 3 2 جب 1 پر آئی وہ آدمی بڑا یعنی ہاں کہ اس نے کہا کہ آپ کی جنرل نالج کا سورس کیا ہے؟ اس آدمی کا 20 کتابیں ہیں, 20 کے نام وہ نہیں لے سکا تو پھر 10 کا انہوں نے لطیف صاحب نے فرمائش کی اب 10 بتائیں. 10 نام بھی نہیں, 5 3 2 1 کتاب تک جب نہ بتائی تو آدمی بہت شرمندہ ہو کہ 1 کا بھی اگر وہ نام نہیں لے سکا. تو اس وقت یہ لوگ جو بھرتی کے لیے کبھی ISSB میں یا دوسری جگہوں میں انٹرویو کے لیے کتاب ہوتی تھی ڈوگر جنرل نالج, جس میں ہوتا ہے کہ سب سے لمبا دریا دنیا میں کون سا ہے, سب سے اونچا پہاڑ کون سا ہے. تو اس نے نام لیا. اس نے کہا ڈوگر جنرل نالج میں نے پڑھی, اس کی روشنی میں نے. تو اتنے ہم سب لوگ وہاں ہنسے, سب لوگ مسکرائے اور ہنسے بغیر نہیں رہ سکے. تو بہت سارے اس طرح کے یعنی ایون اپنے پروفیشنل کاموں میں بھی وہ ایسے مزاح کی چیزیں تلاش کرتے تھے جس سے ان کے قانونی نکات بھی برآمد ہوتے تھے اور جس سے ماحول بھی خوشگوار ہو جاتا. خٹک صاحب آپ کا بہت شکریہ. ہم نے لطیف لالا کے حوالے سے کچھ گفتگو کی اور آپ اس پر اگر کچھ لکھیں گے تو ہمیں خوشی ہوگی کہ ہم نیا دور پر اس کو چھاپ سکیں. آپ کا بہت شکریہ. آپ کی مہربانی, شکریہ. تھینک یو ویری مچ.